नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। आरटीसी हड़ताल, साबिक सुप्रीम कोर्ट जजेस की कमेटी तश्कील देने हाई कोर्ट का फैसला। जेएसी ने किया खैर मकदम, कहा हड़ताल जारी रहेगी। तेलंगाना किसानों को खुशहाल देखना ही हुकूमत का मकसद, आखिरी धान का दाना भी खरीदा जाएगा। वजीर ज़राअत जी निरंजन रेड्डी का अज़्म। हमें खैरात नहीं चाहिए, हमारी लड़ाई बाबरी मस्जिद के हक के लिए थी, अराजी के टुकड़े के लिए नहीं। सदर मजलिस का रद्द-ए-अमल। महाराष्ट्र में सदर राज का निफाज गलत, बीजेपी और शिवसेना की क़ियादत वाली किसी भी हुकूमत की ताईद खारिज अज़ इम्कान। बैरिस्टर ओवैसी की वजाहत। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। आरटीसी हड़ताल की यकसोई के लिए अदालत ने 3 साबिक सुप्रीम कोर्ट जजेस के साथ कमेटी तश्कील देने का इरादा जाहिर करते हुए समाअत को 4 शंबे तक के लिए मुलतवी कर दिया है। मंगल को हुई समाअत के दौरान अदालत ने कहा कि इस मसले की यकसोई के लिए जजेस की कमेटी के फैसले से हुकूमत को वाकिफ करवाने के बाद उसका जवाब अदालत ने पेश करने एडवोकेट जनरल को हिदायत दी है। 4 शंबे के दिन अदालत को हुकूमत के मौक़िफ़ से वाकिफ करवाया जाए। उसके बाद समाअत को 4 शंबे तक के लिए मुलतवी कर दिया गया। समाअत के बाद आरटीसी के कन्वीनर अश्वत्थामा रेड्डी ने अदालत के फैसले का खैर मकदम किया और हुकूमत से मुतालबा किया कि वो मुलाजमीन से बात करने आगे आए। उन्होंने तवक्को जाहिर की कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस की कमेटी से हमको इंसाफ मिलने की पूरी उम्मीद है। अश्वत्थामा रेड्डी ने कहा कि अदालत ने फिर एक बार वाज़ेह कर दिया कि यह हड़ताल गैर कानूनी नहीं है। उनका कहना था कि हमारी हड़ताल जारी रहेगी। वजीर ज़राअत निरंजन रेड्डी ने कहा कि किसानों के पास मौजूद आखिरी धान के दाने को भी खरीदा जाएगा। उन्होंने वनपर्ती मार्केट यार्ड में धान की खरीदी मरकज का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर उनका कहना था कि अक़ल तरीन कीमत के बारे में किसानों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। किसानों की जिम्मेदारी है कि वो कवायद के मुताबिक अपनी फसलों को फरोख्त करें। इस हुकूमत का मकसद किसानों को खुशहाल देखना है। सिर्फ तेलंगाना में की गई काश को खरीदा जा रहा है। पड़ोसी रियासतों से कम कीमत खरीद करके यहाँ पर फरोख्त करने की कोशिश न करें। इसके लिए दरमियानी अफराद की सरगर्मियों पर रोक लगाने के लिए चेक पोस्ट पर सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। उनका कहना था कि मरकजी हुकूमत सिर्फ 25-30% धान के लिए अक़ल तरीन कीमत अदा कर रही है, लेकिन तेलंगाना हुकूमत मरकजी फैसले के बरखिलाफ 7% धान खरीदारी का फैसला लिया है। उन्होंने कहा कि मार्केट यार्ड में किसानों को कोई मुश्किल पेश न आए, इसके लिए तमाम इंतजाम किए जाएं। उनका कहना था कि आइंदा 50 दिनों तक मार्केट यार्ड का इंतजामिया मुतहरिक रहे। किसान अपनी फसल मार्केट यार्ड को लाने के बाद उसकी पूरी जिम्मेदारी इंतजामिया की रहेगी। नेकलेस रोड पर नीरा सेंटर्स कायम करने के लिए सरगर्मियों का आगाज हो चुका है। पीपल्स प्लाजा मैदान में नीरा सेंटर के क़याम के सिलसिले में वजीर आबकारी श्रीनिवास गौड़ और आबकारी महकमे के प्रिंसिपल सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने जायजा लिया। मंगल के दिन पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर हैदराबाद में नीरा सेंटर की जगह की निशानदही के लिए जलविहार के करीब खाली जगह का मुशाहिदा किया गया। इस जगह का सर्वे करवाने के बाद प्रोजेक्ट के नमूने तैयार करने की आर्किटेक्ट को हिदायत जारी की गई। इस मौके पर श्रीनिवास गौड़ ने कहा कि गुज़िश्ता हुकूमतों ने खानदानी पेशे को नजरअंदाज कर दिया था, लेकिन केसीआर इख्तिदार संभालने के खानदानी पेशे को फरोग देने और उनकी बहबूद के लिए प्रोग्राम कर रहे हैं। उसी के तहत नीरा प्रोजेक्ट शुरू किया जा रहा है। इस प्रोजेक्ट के तहत तेलंगाना के रिवायती ग़िज़ा के काउंटर्स भी कायम किए जाएंगे। हैदराबाद में इसके इफ्तिताह के बाद इसे पूरी रियासत में तोसी दी जाएगी।
तेलंगाना कांग्रेस पार्टी के फ्लोर लीडर भट्टी विक्रमार्का ने कहा कि मिशन भगीरथा प्रोग्राम एक बहुत बड़ा फ्रॉड है, इसकी सीबीआई तहकीकात होनी चाहिए। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था कि रियासती बीजेपी हुकूमत के इस प्रोग्राम को स्कैम करार देती है तो मरकजी वजीर गजेंद्र शेखावत ने मिशन भगीरथा प्रोग्राम की सितारिश करते हुए इससे मुल्क भर में अमल करने की बात की है। उनका कहना था कि क्या बीजेपी स्कैम वाली स्कीम पर अमल करना चाहती है, इसका जवाब रियासती बीजेपी को देना होगा। भट्टी विक्रमार्का ने कहा कि रियासत में तहसीलदार दफातर बंद हैं, अवाम मुश्किलात से दो चार हैं, लेकिन वजीर आला के पास वक्त नहीं कि इस मसले की यकसुई करें। उधर मिशन भगीरथा प्रोग्राम पर पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के लिए उनके पास वक्त है। देही आबी सरबराह स्कीम के तहत कारगर्द वाटर फिल्टर्स पॉइंट को मुखफ्फल करते हुए एक मुजरिमाना हरकत की गई है, जिसे वो साबित करने के लिए तैयार हैं। केसीआर सिर्फ अपने मफादात के लिए मिशन भगीरथा प्रोग्राम कर रहे हैं। 3 लाख करोड़ का कर्ज लाकर अवाम के लिए इस्तेमाल करना चाहिए था, लेकिन उसे अपने कमीशन के लिए इस्तेमाल किया है। मुल्क में पहली बार वाटर स्कीम की तरह मिशन भगीरथा को पेश किया जा रहा है। उनका कहना था कि अगर शफाफ अंदाज में इस स्कीम पर अमलावरी हो रही होती तो इसकी सीबीआई तहकीकात होनी चाहिए। साबिक रुकन राज्यसभा वी हनुमत राव ने कहा कि केसीआर ने कहा था कि तेलंगाना हुकूमत में खुदकुशियां नहीं होंगी। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि महकमे रेवेन्यू में वहां के मसाइल में शिद्दत देखी जा रही है। किसानों के पट्टे जारी नहीं किए जाते, रेवेन्यू ओहदेदार बगैर रुश्वत के काम नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से किसान खुदकुशी के लिए मजबूर हैं। लोग रेवेन्यू दफ्तर के रूबरू खुदकुशी की धमकी देने पर मजबूर हैं। ये इंतहाई अफसोस की बात है। उन्होंने मशवरा दिया कि किसान कांग्रेस एक जेसी तश्कील देते हुए किसानों के मसाइल पर जिद्दोजहद करे। उनका कहना था कि वो किसानों की मदद के लिए हमेशा तैयार हैं। अगर कोई मसला हो तो उन्हें फोन करें, वो उनकी तरफ से जिद्दोजहद करेंगे। किसानों को इंसाफ मिलने तक कांग्रेस पार्टी जिद्दोजहद करेगी। रियासती गवर्नर तमिलासाई सुंदरराजन ने कहा कि नौजवान तहजीब को जिंदा रखें। जुबली हिल्स में आर्ट गैलरी के मुशाहिदे के बाद गवर्नर ने कहा कि उन्हें इस तहजीब और सकाफत को देखकर बेहद मसरत हुई है। गवर्नर ने आर्ट गैलरी के इंतजामिया से इजहार तशक्कुर किया। गवर्नर ने कहा कि तहजीब और सकाफत को बरकरार रखने के लिए नौजवानों को आगे आने की जरूरत है। कबायली तहजीब को जिंदा रखने के लिए और उनकी तरक्की के लिए काम किया जाए। इस मौके पर गवर्नर ने कलाकारों को तहनीत भी पेश की। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने बाबरी मस्जिद मुकदमे में मुस्लिम फरीकून को 5 एकड़ अराजी दिए जाने के फैसले पर कहा कि हमारी पार्टी का ये मौक़िफ़ है कि हमें ये खैरात नहीं चाहिए। हमारी लड़ाई बाबरी मस्जिद के कानूनी हक के लिए थी, हमारी लड़ाई अराजी के टुकड़े के लिए नहीं थी। अगर हमारी लड़ाई अराजी के टुकड़े के लिए होती तो मुसलमान इतने गरीब भी नहीं हैं कि मस्जिद के लिए 5 एकड़ अराजी न खरीद सके। You see, I cannot speak for all Tom, Dick and Harrys, and as far as I know, my party's stand is, I speak for my party that we do not want this khairat. Our fight was for a legal right for a Babri Masjid. Our fight was not to get this piece of land. And I still reiterate that if our fight was for the piece of land, we could have, despite all the poverty, discrimination, state discrimination against the Muslims, we are still not that poor that we cannot construct a 5-acre, masjid on a 5 acre of land anywhere in UP. Our fight was for a legal right, was for a masjid. We don't want this. My party standing, we don't want this donation or this khairat or this bheek or this crumbs which is being given to. We don't want it. I don't know, let other people speak for it. But before doing that, they must also know the exact position according to the Islamic theology. Let them go and do some research. And I mean,
Was this whole struggle for so many years was for a piece of land? No. I mean, from 1949 onwards, when in a very surreptitious way, in a criminal way, idols were installed. In a criminal vandalism act on 6 December, masjid was demolished. Was it for this 5 acre of land? No. It is, I feel that, people who are telling me to accept it, you're demeaning me. You're not understanding why we fought, why we went to the courts of law. Why did we have this patience so much? That we had, we went to the court. If it was piece of land, we could have accepted it for somewhere else. But from last 50 years, we have been fighting this case in a court of law. With all the patience, with all efforts were put into it by the All India Muslim Personal Law Board. Why did all these top lawyers like Mr. Dhawan Saab, Mr. Navde, even to certain extent Kapil, why did they fight? Why did we go after them? Why did we trouble them? Was it for a piece of land? No. These people don't understand why this whole legal fight was for. This legal fight was for to ensure that injustice which was done, to ensure that justice is done to us. It was not for a piece of land. I mean, please don't demean, as far as I'm concerned, by piece of land. What is that piece of land to us? It was legal fight for a masjid. And we wanted this masjid back because it was, the idols were placed immediately after independence, 2 years after independence. Locks were open in a wrong way. And the masjid was demolished, the Supreme Court itself has stated. And this whole bogey of RSS that a mandir was demolished, no, the Supreme Court said it was not demolished. Everything is there. And if I pray in a masjid from 1528 onwards, and you stop me from praying in 1949, and then you said this is a piece of land, no, please don't demean me. You don't know you just don't know how much hurt it has caused me. You just don't know how much of passion and love we have for that masjid. Had we, just to say take 5 acre of land, no sir, you don't understand our pain, you don't understand where we are coming from. Had you understood why we persevered, why we had patience, you wouldn't have said in this way, take it. That is not the case. अयोध्या मुकदमे के फैसले पर उनके रद्द अमल को लेकर मुख्तलिफ गोशों से हो रही तनकीदों का जवाब देते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि जिन लोगों के दिलों में नफरत है उन्हें खुलकर बोलना चाहिए। हम चाहते हैं कि वो अपना असली चेहरा दिखाए। अगर बस चाहे तो जान ले लें, लेकिन हमारी जबान को ऐसे लोग नहीं रोक सकते। हम दस्तूर के दायरे में रहकर बोलते हैं तो उसमें गलती क्या है? बोलिए ना, मैं रोक सकता हूं, आपका डेमोक्रेटिक राइट है, आप बराबर मुझे बोलिए। क्या क्या बोल सकते हैं, हम भी तो देखना चाह रहे हैं आपके दिमाग में कितना फितूर है। आप बोलिए, आप जितना आप बोल सकते बोलिए, मैं आपके राइट को प्रोटेक्ट करूंगा। हम भी देखना चाह रहे हैं कि आपके दिल में कितना नफरत है, बोलिए, दिखाइए अपना असली चेहरा। जो दिल में छुपी है उसको जबान पर लाइए, उसको अपने आंखों में मत छुपाइए। हम देखना चाह रहे, आप बताइए ना, बोलिए आप, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता। और मैं तो यूज्ड टू हो चुका हूं, मेरी चमड़ी बहुत मोटी हो चुकी है। मैं तो ये कह रहा हूं कि अगर आपका बस चले तो जान ले लीजिए हमारी, मगर आप हमारी जबान को नहीं रोक सकते। जब तक हम संविधान के दायरे में बोलते रहेंगे और बोलते आए हैं तो इसमें गलती क्या है? मैं किसी को खुश करने के लिए तो नहीं बोल सकता ना। अगर आप ये चाह रहे हैं कि जो लोग बीजेपी आरएसएस की जबान में बात कर रहे हैं वो यकीनन उनकी तारीफ की जाती है, क्योंकि मैं उनकी जबान में नहीं बात करता हूं, मैं उनसे जमहूरी तरीके से उनकी मुखालिफत करता हूं। और मेरा मानना यह है कि इस जजमेंट के बाद मैं फिर से कह रहा हूं, इस देश के उन लोगों को मैं अपील कर रहा हूं हाथ जोड़कर कि अगर आपको भारत से मोहब्बत है तो समझिए हमारी बात को। ये देश हिंदू राष्ट्र के रास्ते पर जा रहा है। अगर ये देश किसी एक मजहब का हो जाएगा तो मेजॉरिटी कम्युनिटी के लिए ठीक नहीं है। ये मैं बार बार इस बात को दोहरा रहा हूं, समझिए इस बात को। और आपको ये, क्योंकि इस देश के 60% लोगों को समझना है, क्योंकि मुस्तकबिल आपका है। इस देश की 60% आबादी 40 साल से कम उम्र के लोगों पर मुश्तमिल है।
آپ کو سوچنا ہے کہ آپ دیش کو کس راستے پر لے کر جائیں گے. چھوڑیے اسدالدین اویسی غدار ہے, دیش دروہی ہے, گندا ہے, سب صحیح ہے. مجھے اس کی فکر نہیں ہے. مجھے فکر آپ کے مستقبل کی ہے. میرا کیا ہے, آج ہوں کل نہیں رہوں گا, چلا جاؤں گا میں. مگر آپ دیکھو کس راستے پر آپ اس کو لے کر جا رہے ہیں, کس طریقے سے آپ کوششیں کی جا رہی ہیں کہ ہندوستان کے مسلمانوں کو سیکنڈ کلاس سٹیزن بنایا جائے. دیکھتے جائیے آپ, پولیٹیکل ڈس امپاورمنٹ ہو رہا ہے, اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. آپ این آر سی لائیں گے, سٹیزن امینڈمنٹ بل لے کر آئیں گے, کیا پیغام دے رہے ہیں؟ اور افسوس مجھے اس بات کا ہے کہ جتنے سیکولر پارٹیاں ہیں ان کی زبانیں بند ہیں. کانگریس, این سی پی, بی ایس پی, سماجوادی پارٹی, ٹی ایم سی, آر جے ڈی, تیلگو دیسم, سب خاموش کیوں بھائی؟ خاموش کیوں بیٹھے ہیں آپ؟ یہ خاموشی تو توڑنا پڑے گا نا آپ کو. یہ خاموشی نہیں توڑ رہے آپ. آپ بھی مانتے ہیں, آپ بھی مان چکے ہیں, آپ کا بھی ایجنڈا میجورٹیرین ایجنڈا ہے. آپ کا ایجنڈا ہندوستان کے پلورلزم کو مضبوط کرنے کا ایجنڈا نہیں ہے آپ کا. یہ بات تکلیف دی ہمارے لیے. اور بہت اچھا بھی ہو رہا ہے کہ ہندوستان کے جو مائنورٹیز ہیں, ہندوستان کے جو ہمارے ہندو بھائی جو آج بھی اس ملک میں ہیں, بڑی تعداد میں سیکولر ذہن رکھتے ہیں, وہ لوگ سمجھ رہے ہیں اس بات کو. بی جے پی کے چاہنے والے, آر ایس ایس کے چاہنے والے مجھے تنقید کریں گے, مگر اس ججمنٹ کے بعد بڑی تعداد میں بڑے بڑے لوگ ایکسپوز ہو چکے ہیں, ان کے چہرے بے نقاب ہو چکے ہیں. اور مجھے یقین ہے ہندوستان کی اس جنتا پر جو ہندوستان کے پلورلزم کی خوبصورتی کو مانتی ہے, وہ خود آج سوچ رہے ہیں کہ ہاں یہ آج ہم کو دکھ رہا ہے. بیرسٹر اویسی نے مہاراشٹر میں صدر راج کی نفاذ پر کہا کہ گورنر نے ایک سیاسی جماعت کو رات تک کا وقت دیا تھا تو انہیں اس کا موقع ملنا چاہیے تھا. صدر مجلس کا کہنا تھا کہ صدر راج لگانے سے دلی میں بیٹھی بی جے پی کا فائدہ ہوگا. مہاراشٹر کے عوام نے جو مینڈیٹ دیا ہے اس سے سبھی واقف ہیں. اگر اس مینڈیٹ کو نظر انداز کرتے ہوئے صدر راج لگایا جاتا ہے تو یہ غلط ہوگا. نہیں, ابھی تو کوئی آپ لوگ خود کہہ رہے ہیں کہ سورسز سے معلوم ہو رہا ہے, مگر میرا ماننا یہ ہے کہ جب گورنر نے آج رات 8:30 بجے تک ایک پولیٹیکل پارٹی کو موقع دیا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ان کو موقع ملنا چاہیے. اور دوسرا یہ ہے کہ پریزیڈنٹ رول لگانے سے فائدہ تو دلی میں بی جے پی کا ہی ہوگا, کیونکہ سینٹر میں سرکار انہی کی ہے. اور مہاراشٹر کی جنتا نے جو ورڈکٹ دیا ہے وہ سب کو معلوم ہے. اب اگر اس ورڈکٹ کو سرکموینٹ کر کے پریزیڈنٹ رول لگایا جائے گا تو یہ تو مہاراشٹر کی جنتا کے لیے یہ ایک غلط میسج اور غلط پیغام ہوگا. میں امید یہی کر سکتا ہوں کہ پوری کوشش کی جانی چاہیے, اور اس کے بعد جب کوئی آپ کو آلٹرنیٹ نظر نہیں آتا تو ظاہر ہے جب تو گورنر کو پورا اختیار ہے, مگر کم سے کم آج جو ٹائم دیا گیا ہے اس وقت تو ویٹ کرنا چاہیے. بیرسٹر اویسی نے کانگریس کی شیو سینا کو ممکنہ تائید پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ کانگریس پارٹی بھی اپنا اصلی چہرہ دکھا رہی ہے اور کانگریس پارٹی کا حقیقی چہرہ یہی ہے. نہیں, یہ دونوں بی جے پی شیو سینا جو ہے یہ رام اور شام کی جوڑی ہے, اور یہ دونوں ہندوتوا کی آئیڈیالوجی کو ماننے والے ہیں. ایک ہی ہندوتوا رنگ میں یہ رنگے ہوئے ہیں, اور ان میں جو ٹکراؤ ہو رہا ہے یہ تو سوچنا چاہیے ان لوگوں کو. مگر یہ بات بالکل صحیح ہے کہ مہاراشٹر کی عوام کو, مہاراشٹر کی جنتا کو ایک سرکار کی ضرورت ہے, اور پہلے نمبر 1 کی پارٹی بی جے پی ہے, دوسری شیو سینا ہے. اب سرکار نہیں بن رہی ہے تو اس میں کیا کر سکتا ہوں. جہاں تک ہماری پارٹی کا سٹینڈ ہے, میں نے پہلے بھی کہا تھا جب دارالسلام میں ہم نے یہاں پر ایک پبلک میٹنگ کی عوام کا شکریہ ادا کرنے کے لیے, ہم نے وہاں پر کہا تھا کہ ہماری پارٹی کا سٹینڈ یہ ہے کہ ہم بی جے پی لیڈ سرکار بھی ہوگی تو اس کی تائید نہیں کریں گے, اور اگر شیو سینا لیڈ سرکار بھی ہوگی تو ہم اس کی تائید نہیں کریں گے. اور کل جب میڈیا کے ہمارے دوستوں نے ہم سے رابطہ کیا, کانٹیکٹ کیا, اور ان سے سوال کیا کہ شیو سینا, کانگریس اور این سی پی مل کر سرکار بنانے کا دعویٰ پیش کر رہی ہے, آپ کا کیا سٹینڈ ہے پارٹی کا, تو میں نے اس وقت کہا کہ میں نے ہماری پارٹی پہلے سے ہی سٹینڈ لے چکی ہے.
کہ چاہے بی جے پی لیڈ ہو یا شیو سینا لیڈ ہو، ہم اس کی تائید نہیں کر سکیں گے. اور اچھی بات ہے کہ کل کانگریس این سی پی مل کر شیو سینا کی تائید کر رہے ہیں. تو یہ جو میرے سر پر یہ جو تاج رکھا گیا تھا ووٹ کاٹنے کا، میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اب عوام کو معلوم ہو جائے گا کہ ووٹ کون کاٹ رہا تھا، کون کس کی سپورٹ کر رہا ہے. تو اب یہ ہندوستان کی جنتا اور مہاراشٹر کی جنتا جان لے گی. مگر ہم اس شیو سینا، کانگریس، این سی پی اگر ان کو موقع ملتا ہے ہم اس کی سپورٹ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ ہمارا ماننا یہ ہے کہ شیو سینا اور بی جے پی میں کوئی فرق نہیں ہے، کوئی فرق نہیں ہے. دونوں ہندوتوا کے فورسز ہیں اور خود ادھو ٹھاکرے نے کہا کہ وہ اب جانے والے ہیں ایودھیا. کانگریس پارٹی بھی ماشاءاللہ ججمنٹ آنے کے بعد انہوں نے کہہ دیا کہ ہم تو تیار ہیں. تو یہ تمام چیز ایسا لگ رہا ہے کہ کانگریس پارٹی بھی اب اپنی اصلی چہرہ دکھا رہی ہے، اور جو ہم کو یقین تھا ان کا اصلی چہرہ یہی ہے. سکھ مذہب کے بانی گرو نانک دیو جی مہاراج کے 550ویں یوم پیدائش کے موقع پر نمائش گراؤنڈ پر تقریب منعقد کی گئی. اس تقریب میں مرکزی مملکتی وزیر کشن ریڈی اور ریاستی وزراء کے ٹی راما راؤ اور ٹی سرینواس یادو نے شرکت کی. اس موقع پر تصویری نمائش کا بھی اہتمام کیا گیا. کے ٹی آر نے تلنگانہ حکومت کی طرف سے مبارکباد پیش کی. انہوں نے تیلگو لٹریچر کا افتتاح کا موقع دینے پر اظہار تشکر کیا. کے ٹی آر نے کہا کہ گرو نانک جینتی کو چھٹی دینے کا مطالبہ پورا کیا گیا اور سکھ سوسائٹی کی طرف سے سکھ چھاونی میں نیا گردوارہ بنانے کا مطالبہ بھی جلد پورا کیا جائے گا اور اس کا جلد سنگ بنیاد رکھا جائے گا. مجاہد آزادی و ملک کے پہلے وزیر تعلیم مولانا ابوالکلام آزاد کو تلنگانہ کے اقلیتی ملازمین کی تنظیم میوا کی طرف سے بھرپور خراج پیش کیا گیا. مولانا آزاد کے یوم پیدائش تقاریب کا اس تنظیم نے اہتمام کیا. صدر نشین تلنگانہ اسٹیٹ مائنارٹیز کمیشن محمد قمر الدین نے اس تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مولانا آزاد ایک مفکر تھے، مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے تھے، خانقاہی گھرانے سے تعلق تھا. وہ ایک روشن خیال قائد تھے جنہوں نے ملک کی تقسیم کی مخالفت کی تھی. ملک کا تعلیمی ڈھانچہ مولانا کا منہون منت ہے. تلنگانہ حکومت مولانا کے افکار کو پروان چڑھا رہی ہے. اس تقریب میں بہترین کارکردگی دکھانے والے اقلیتی ملازمین سرکار کو تہنیت پیش کی گئی. اس کے لیے ہر ضلع سے 2 کا انتخاب کیا گیا. ارکان قانون ساز کونسل، ملازمین سرکار کے مختلف نمائندوں نے اس تقریب میں شرکت کی. موزم جاہی مارکیٹ کے اندرونی حصے میں تجارت کرنے والے تاجرین دارالسلام میں صدر مجلس و رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی سے ملاقات کی اور انہیں بتایا کہ مارکیٹ کی تجزیہ نو کی خاطر ان کی دکانات کو بند کر دیا گیا تھا، لیکن کام ختم ہونے کے باوجود انہیں تجارت کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے. بیرسٹر اویسی نے بلدیہ کمشنر سے بات کی اور مسئلے کے حل کے لیے اقدامات کرنے کا تیقن دیا. درسگاہ جہاد و شہادت کے ذمہ داروں کو پھر ایک بار میڈیا کانفرنس خطاب سے روک دیا گیا. تنظیم کے نمائندے نے بتایا کہ جب تنظیم کے صدر پریس کانفرنس کے لیے جا رہے تھے انہیں تحویل میں لے لیا گیا، جبکہ دوسرے ذمہ داروں اور کارکنوں کو بھی گرفتار کر لیا گیا. تنظیم کے ذمہ دار سپریم کورٹ کے ایودھیا فیصلے کے تناظر میں میڈیا کانفرنس سے خطاب کرنے والے تھے. آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں. آر ٹی سی ہڑتال، سابق سپریم کورٹ ججز کی کمیٹی تشکیل دینے ہائی کورٹ کا فیصلہ. جے اے سی نے کیا خیر مقدم، کہا ہڑتال جاری رہے گی. تلنگانہ کسانوں کو خوشحال دیکھنا ہی حکومت کا مقصد، آخری دھان کا دانہ بھی خریدا جائے گا، وزیر زراعت جی نرنجن ریڈی کا عزم. ہمیں خیرات نہیں چاہیے، ہماری لڑائی بابری مسجد کے حق کے لیے تھی، اراضی کے ٹکڑے کے لیے نہیں، صدر مجلس کا رد عمل.
महाराष्ट्र में सदर राज का निफाज गलत, बीजेपी और शिवसेना की क़यादत वाली किसी भी हुकूमत की तायीद खारिज अज़ इम्कान, बैरिस्टर ओवैसी की वजाहत। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफ़िज़।